बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एडवोकेट सैयद ज़बी अदर अपने देखने वालों को, अपने करम फरमाओं को खुशामदीद कहता हूँ। हमारी लेक्चर सीरीज़ जो मनशियात के मुकदमात में तफ्तीश के बारे में थी वो मुकम्मल हो गई है। आज मैं कॉन्स्टिट्यूशन पे एक लेक्चर सीरीज़ शुरू करने जा रहा हूँ। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान पे, आईन पाकिस्तान पे आज एक लेक्चर सीरीज़ शुरू कर रहा हूँ। सबसे पहले आज एक लेक्चर मैं जो आज का लेक्चर डिलीवर करने जा रहा हूँ वो है जी आर्टिकल 63A। कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 63A पे मैं बात करूँगा, आर्टिकल 63A पे मैं बात करूँगा। इसमें क्या बताया गया है? इसमें बताया गया है कि एक डिस्क्वालिफिकेशन जो है वो किसी भी रुकने असम्बली की, रुकने सेनेट की, रुकने सूबाई असम्बली की जो डिस्क्वालिफिकेशन है उसको डी सीट करने के हवाले से जो है वो क्या अमल है, किस वजह से उसे डी सीट किया जा सकता है या किस वजह से उसे डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। उसका कौमी असम्बली में जो वोट है वो भी शुमार नहीं होगा। वो किस वजह से नहीं होगा कि कोई भी ऐसा बंदा जो एक पॉलिटिकल पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़ के, इलेक्शन जीत के, फिर वो रुकने कौमी असम्बली या रुकने सूबाई असम्बली या रुकने सेनेट या किसी भी हाउस का मेंबर वो उसमें बना है, तो वो किन सूरतों में डिस्क्वालीफाई होगा। उसके लिए पहली सूरत ये है कि जिस पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से, जिस सियासी जमात की तरफ से वो इलेक्शन जिसकी टिकट पे लड़ के जीत के आया है, उसकी मेंबरशिप से, उस पार्टी की रुकनीत से इस्तीफ़ा दे के किसी और पार्लियामेंट्री पार्टी में चला जाता है। एक की पार्टी से इस्तीफ़ा दे जाता है जिस बेस पे वो, जिसकी टिकट पे वो इलेक्शन जीता है, या वो कोई दूसरी पार्टी ज्वाइन कर लेता है इधर से इस्तीफ़ा दे के, तो वो जो है पार्टी हेड की तरफ से डिक्लेयर किया जाएगा। पार्टी हेड जो है वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर को, यानी या प्रिजाइडिंग ऑफिसर कहते हैं जी स्पीकर सूबाई असम्बली, स्पीकर कौमी असम्बली या चेयरमैन सेनेट, ये प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स होते हैं। उनको वो इन राइटिंग लिखेगा। इसके बाद तो क्या होता है कि वो दूसरी सूरत क्या है? दूसरी सूरत ये है कि वो बंदा, अब दूसरी सूरत में तीन चीज़ें हैं। पहली चीज़ दूसरी सूरत में जो आ रही है वो ये है कि किसी प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन में कौमी असम्बली में या चीफ मिनिस्टर के इलेक्शन में किसी दूसरी पार्टी के उम्मीदवार को वोट देता है। दूसरा ये है कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में दूसरी किसी पार्टी को सपोर्ट करता है, अपने पार्टी के उम्मीदवार के खिलाफ वोट देता है, या कोई मनी बिल या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में उसकी पार्लियामेंट्री पार्टी की हदायत की खिलाफ वर्जी करता है। कि अगर उसकी पार्लियामेंट्री पार्टी की हदायत होती हैं कि आपने इस मनी बिल के हक़ में वोट देना है, इस अमेंडमेंट के हक़ में वोट देना है, तो वो हक़ में देगा। अगर वो उसके खिलाफ देगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। अगर वो पार्लियामेंट्री हेड एक होता है असम्बली में, अगर उसकी हदायत ये हैं कि आपने उसकी खिलाफ वोट देना है मनी बिल के या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के, तो वो उसके खिलाफ वोट देगा। अगर वो पार्लियामेंट्री पार्टी की हदायत की खिलाफ वर्जी करेगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी और वो अपनी सीट से डिस्क्वालीफाई होगा, डी सीट होगा। अब इसकी हम कैसे करेंगे, इंटरप्रिटेशन कैसे होगी, इसकी कार्रवाई कैसे होगी? वो इस तरह होगी कि पहले 18वीं तरमीम से पहले इसमें पार्टी हेड की जगह पार्लियामेंट्री हेड का लफ्ज़ था, पार्लियामेंट्री पार्टी हेड का लफ्ज़ था, जो कि था कि वो खुद असम्बली में अगर कोई खिलाफ वर्जी इस तरह की होती है, इस तरह की वायलेशन पे वो खुद कार्रवाई कर सकता है, तो वो कार्रवाई वो करते थे। वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर को लिखते थे या चीफ इलेक्शन कमीशनर को भी वो लिखते थे
کہ اس کے خلاف اس بندے کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے اور اس کو بندے کو ڈی سیٹ کیا جائے یا ڈسکوالیفائی کیا جائے۔ اب جب 18ویں ترمیم کے بعد پارٹی ہیڈ کا لفظ آ گیا تو پارٹی ہیڈ کس طرح کارروائی کرے گا؟ جب اسمبلی میں کوئی کارروائی ہوگی، اس قسم کی وائلیشن ہوگی، تو وہ کیا کرے گا؟ یا اسمبلی میں یا سینٹ میں یا کسی بھی ہاؤس میں، قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی یا سینٹ، ان تینوں ہاؤسز میں کوئی خلاف ورزی ہوگی تو اس میں جو پارلیمنٹری ہیڈ ہوگا وہ بھی ممبر ہوگا، اسی پارٹی کی طرف سے ہوگا، وہ اپنے پارٹی ہیڈ کو لکھے گا کہ جناب یہ خلاف ورزی ہوئی ہے، اس کے خلاف کارروائی کی جائے۔ جب وہ ان رائٹنگ پارٹی ہیڈ کو ملے گا تو وہ فوراً ایک ان رائٹنگ ایک لیٹر لکھے گا، ایک ریکویسٹ لکھے گا یا ریکوزیشن لکھے گا، کس کو؟ پریزائڈنگ آفیسر کو۔ پریزائڈنگ آفیسر کون ہے؟ اگر سینٹ ہے تو چیئرمین سینٹ ہے، اگر اسمبلی ہے تو وہ اسپیکر صاحب ہوں گے، چاہے وہ صوبائی اسمبلی ہو چاہے قومی اسمبلی ہو۔ تو وہ ان رائٹنگ لکھے گا اور اس کو لکھے گا، پھر وہ اس کا نہ ووٹ شمار ہوگا اور اس کو پھر ڈی سیٹ بھی کیا جائے گا، اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا جائے گا کہ آپ بطور ممبر آپ کا نہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا، آپ بطور ممبر کوئی بھی کارروائی آپ کی قابل قبول اور منظور نہیں ہوگی۔ وہ اسپیکر فوری طور پہ اس پہ کارروائی کرے گا اور بعد میں اسے ڈی سیٹ کرے گا۔ اب جو پرویز علیہ صاحب والا جو معاملہ ہوا وہ بھی اسی طرح سے ہوا کہ اس پہ بھی میں وضاحت کرتا چلوں، تو اس میں پارلیمنٹری ہیڈ نے ابھی لکھا نہیں ہے، چودھری شجاعت کو جو پارٹی ہیڈ نے ان کو پارلیمنٹری ہیڈ نے لکھا نہیں ہے، چودھری شجاعت نے خود ہی وہ لکھ دیا ایک لیٹر، اور اس لیٹر کے بارے میں بھی ابہام تھا کہ وہ ووٹنگ سے پہلے موصول ہوا یا بعد میں موصول ہوا۔ تو وہ ایک کارروائی تھی جو کہ غلط وقت پہ کی گئی، جس وجہ سے عدالت نے اس پہ جو ہے اس کے جو 10 ووٹ جو ہیں وہ شمار کر لیے، وہ غیر آئینی تھا۔ اس میں جو سابقہ جو تھے وزیر قانون راجہ بشارت صاحب، انہوں نے بھی بتایا اسپیکر صاحب کو، لیکن اسپیکر صاحب اس وقت نہ مانے، کیونکہ وہ بھی اپنی پارٹی سے انحراف کر رہے تھے، اور وہ چلیں جو بھی اس وقت ہوا، لیکن وہ ووٹ شمار ہوئے۔ صرف اس میں لکونہ یہ تھا کہ 63A کی پراپرلی امپلیمنٹیشن نہیں کی گئی، اس کو پراپرلی نافذ نہیں کیا گیا کہ پارلیمنٹری ہیڈ نے لکھا ہی نہیں ہے اس کو، پارٹی ہیڈ کو۔ تو ہدایات جو ہیں وہ پارلیمنٹری پارٹی کی ہوں گی، ڈائریکشنز پارلیمنٹری پارٹی کی ہوں گی جن پہ عمل ہوگا، اور اگر کوئی ایسی بات ہوگی تو اس پہ کارروائی جو ہے وہ پارٹی ہیڈ کرے گا۔ یہ 18ویں ترمیم کے بعد پارلیمنٹری ہیڈ کی جگہ پارٹی ہیڈ کا لفظ کارروائی کے لیے داخل کر دیا گیا۔ تو یہ تھا آج کا لیکچر آرٹیکل 63A پہ، جو ہے ڈسکوالیفیکیشن آن گراؤنڈس آف ڈیفیکشن، کسی بھی ڈیفیکٹ کی بنیاد پہ، پولیٹیکل ڈیفیکٹ کی بنیاد پہ کسی ممبر آف پروونشل اسمبلی، ممبر آف نیشنل اسمبلی اور ممبر آف سینٹ کو جو ہے وہ ڈسکوالیفائی کرنا، اس کو ڈی سیٹ کرنا، اس کے خلاف کارروائی کرنا۔ تو یہ تھا آج کا لیکچر۔ ایک نئے لیکچر کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ آپ کی عزیمتوں کو میں اب تمام کرتا ہوں۔ آپ نے اپنا وقت نکالا، بہت شکریہ۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔